अस्सलाम वालेकुम। होप यू आर डूइंग वेल। तो आज की वीडियो जो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज़ के थ्रू जो है कुवैत के लिए वीज़े अनाउंस किए हैं। और ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉर्पोरेशन का अगर आप एड्रेस देखना चाहें तो ये नीचे मेंशन है, 6th फ्लोर EOB टावर डॉट G10 इस्लामाबाद। ये इनका एड्रेस है अपना इस्लामाबाद में। और अगर हम सीट्स की बात करेंगे, कौन सी सीट्स जो हैं वो अनाउंस हुई हैं कुवैत के लिए, तो सबसे पहले है जी HTV ड्राइवर। इसकी जो है टोटल 20 असामियाँ हैं, 20 वैकेंसीज़ हैं और इसकी मंथली सैलरी जो होगी वो 175 कुवैती दिनार होगी। और इसके अलावा आपको फूड अलाउंस जो मिलेगा वो 15 कुवैती दिनार मिलेगा। एक कुवैती दिनार जो है वो 900 पाकिस्तानी 900 प्लस है, 900 रुपये के प्लस है। तो आप उस हिसाब से कैलकुलेशन कर लेना अपनी। बाकी इसके लिए सिर्फ मेल अप्लाई कर सकते हैं और जो एज का क्राइटेरिया है वो 21 से 39 है। उसके बाद जी हेल्पर हैं। हेल्पर की जो है 20 वैकेंसीज हैं। इसकी मंथली सैलरी जो है वो 95 कुवैती दिनार है और जो फूड अलाउंस है वो 15 कुवैती दिनार है। इसमें भी मेल अप्लाई कर सकते हैं और एज क्राइटेरिया जो है वो सेम रहेगा। अब टर्म एंड कंडीशंस अगर हम देखें तो इनका क्या सिनेरियो यहाँ पे, टर्म एंड कंडीशन पे वो हमें बताते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट पीरियड जो है वो 2 साल का होगा और इसको हम आगे भी रीन्यूएबल कर सकते हैं, मतलब आगे भी मज़ीद इनको बढ़ा सकते हैं कुवैती कानून के मुताबिक, कुवैती लेबर कानून के मुताबिक। और प्लेस ऑफ वर्क कहाँ पे होगा, कुवैत में होगा। ड्यूटी आवर्स जो होंगे वो 8 आवर्स पर डे होगा और हफ्ते में 6 दिन काम होगा। वीकली इनका एक ऑफ होगा। उसके बाद जी इसका प्रोबेशन पीरियड जो है वो ज्वाइनिंग से लेके पहले 100 दिन इनका जो है वो प्रोबेशन पीरियड होगा। अकोमोडेशन जो है वो आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी। अगर आपने कहीं जाना है आना है तो उसके लिए भी आपको कंपनी जो है वो फैसिलिटेट करेगी। मेडिकल इंश्योरेंस भी आपको कुवैती लेबर कानून के मुताबिक प्रोवाइड किया जाएगा। ड्यूटी ट्रांसपोर्टेशन भी हैं वो भी आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी। एयर टिकट भी आपको जो है वो कंपनी की पॉलिसी के अकॉर्डिंग ही मुहैया किया जाएगा। और आपको साल की मतलब 1 साल के बाद जो है वो आपको 30 छुट्टियां भी मिलेंगी। उसके बाद ओवर टाइम भी यहाँ पे हैं। वीज़ा और रेजिडेंस परमिट भी आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। यूनिफॉर्म भी आपको कंपनी देगी और बाकी जो अदर टर्म्स हैं वो भी कंपनी की पॉलिसी और कुवैत के लेबर कानून के अकॉर्डिंग आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो अब आते हैं इसमें अप्लाई की तरफ। अप्लाई कैसे करना है, ये हमारे पास है जी oec.government.pk। ये हमारे पास वेबसाइट है, हमने इस पे जाके अप्लाई करना है। और ये इनका अपना नंबर है OEC वालों का और ये इनकी ईमेल है। बाकी इसके लिए हमें 500 का चालान पे करना है। अपना ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के बाद अपने हम 500 का चालान फिल करना है। और इसकी जो लास्ट डेट है वो 20 जनवरी 2026 है। आगे हम चलते हैं, अपना इसका ऑनलाइन अप्लाई करते हैं। इसकी वेबसाइट ज़रा विज़िट करते हैं कि किस तरह हमने ऑनलाइन अप्लाई करना है और अपना इसका आगे जो प्रोसीजर है वो कैरी ऑन करते हैं। ये जी हमने इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो ऑन कर ली है। अगर तो आपका अकाउंट बना हुआ है तो आपने साइन इन करना है और अगर अकाउंट नहीं बना हुआ तो आपने क्या करना है, रजिस्टर नाउ करना है। तो हम जैसे ही हमारे पास ये फर्स्ट पेज ओपन होता है तो यहाँ पे हम अपना फर्स्ट नेम लिखेंगे, फिर सेकंड नेम लिखेंगे, अपना CNIC नंबर लिखेंगे, फिर CNIC नंबर जो है वो अगेन टाइप करेंगे, अपना पासवर्ड देंगे, फिर पासवर्ड कंफर्म करेंगे, फिर अपना मोबाइल नंबर देंगे और मोबाइल नंबर हमने एक्टिव देना है। उसके बाद मोबाइल पे कोड आएगा तो वो हमने कोड यहाँ पे एंटर करना है, फिर अपना ईमेल एड्रेस देना है, फिर इसको वेरीफाई करना है और इस तरह जो है हमारा अकाउंट जो है वो क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही हमारा अकाउंट बनेगा तो हमने लॉगिन पे आ जाना है। लॉगिन पे आने के बाद वहीं जिस CNIC नंबर से हमने अपना अकाउंट जो है वो बनाया है तो उस पे आके हमने क्या करना है, अपना यहाँ पे अपना CNIC नंबर देना है, अपना पासवर्ड एंटर करना है और फिर साइन अप कर देना है। ये जी आप देख सकते हैं कि हमारा जैसे हमने साइन इन किया तो हमारा जो है अकाउंट ओपन हो गया है।
تو یہ ہمارے پاس ایک اوور ویو آ گیا کہ سی وی آپ نے کیا ہے. یہ 3 ٹیمپلیٹ آ گیا ہمارے پاس نا. یہ فرسٹ ٹیمپلیٹ ہے سی وی کا، اور یہ سیکنڈ ہے، اور یہ تھرڈ ہے. یہ 3 ٹیمپلیٹ ہے. تو آپ کیا کر سکتے ہیں، اس کو اسکپ ناؤ بھی کر سکتے ہیں اور اس کو کنٹینیو ایگزیکیوٹیو پروفیشنل بھی کر سکتے ہیں. تو میں فی الحال اس کو اسکپ فار ناؤ کر رہا ہوں. ہمارے پاس پیج اوپن ہو گیا ہے. تو سب سے پہلے ہم نے ان 3 ڈاٹس پہ جانا ہے. 3 ڈاٹس پہ جانے کے بعد سب سے پہلے جو ہے ہم نے اپنی سی وی بلڈر کرنی ہے. بلڈر کریں گے تو ہمارے پاس وہیں 3 ٹیمپلیٹ آ جائیں گے. ہم اس کو اسکپ فار ناؤ کر دیں گے. ہم نے یہاں پہ اپنی پرسنل ڈیٹیل دینی ہے، کنٹیکٹ انفارمیشن دینی ہے، ایجوکیشن لکھنی ہے، ورک ایکسپیرینس مینشن کرنا ہے، پروفیشنل سمری دینی ہے، ڈاکومنٹس اپلوڈ کرنے ہیں، اور اس کے بعد اسکلز اینڈ ایکسپرٹیز یہاں پہ مینشن کرنی ہے، اوارڈس اینڈ آنرس لکھنی ہے، لینگویجز لکھنی ہے، ریفرنسز لکھنی ہے. تو اس طرح سے یہ سارے چیزیں ہم نے فل اپ کرنی ہے، جس طرح مطلب کہ ایک سی وی میں ہم کرتے ہیں. تو جیسے ہم یہ فل کر لیں گے تو ہم جابس پہ آئیں گے. جابس پہ آنے کے بعد یہ ہمارے پاس پہلی ویکینسی ہے ڈرائیور کی. تو ہم نے اس پہ کیا کرنا ہے، اس کی لاسٹ ڈیٹ بھی دیکھ سکتے ہیں 20/4/2026 سے. اس پہ جا کے ہم نے اپلائی ناؤ کرنا ہے. اپلائی ناؤ کرنے کے بعد جی یہ ساری ڈیٹیل آ گئی ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے، یہ ساری ڈیٹیل دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ جو بینیفٹس میں ہمیں فری اکوموڈیشن ہے، فری فوڈ ہے، فری ایئر ٹکٹس ہیں، فری میڈیسنز ہے، ہیلتھ انشورنس ہیں، فیملی ویزا، یہ ساری ڈیٹیل جو ہیں، کنٹری کویت ہیں، یہ ساری ڈیٹیل جو ہیں وہ بتا رہے ہیں، وہ کریں گے. شارٹ لسٹنگ کرائٹیریا کیا ہوگا، ایجوکیشن بھی ہیں، ایکسپیرینس شارٹ لسٹنگ ہے، جینڈر شارٹ لسٹنگ ہے، ایج شارٹ لسٹنگ ہے، اسکل نو، CNSE نو، فی شارٹ لسٹنگ. تو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھنے کے بعد اپلائی فار ناؤ کرنا ہے. اپلائی فار ناؤ کے بعد یہ ہمارے پاس جاب کی ڈیٹیل آ گئی ہیں. ایک دفعہ پھر اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، دیکھ لینا ہے. اب یہاں پہ ایجوکیشن کیا مانگ رہا ہے وہ ہمارے پاس ایجوکیشن لیول سرٹیفکیشن، مطلب کہ ہمارے پاس سرٹیفکیشن ہونی چاہیے ڈرائیونگ کی، یا لائسنس وغیرہ بنا ہوا ہونا چاہیے. ایکسپیرینس ہمارے پاس 3 سال کا ہونا چاہیے. ڈگری نیم وہیں HTC ہمارے پاس لائسنس ہونا چاہیے. اور یہاں پہ آ کے ہم نے اپلائی ناؤ کرنا ہے. اب یہاں پہ کیونکہ میں نے پروفائل نہیں بنائی ہوئی تو اس لیے ایرر آ رہا ہے. تو آگے کا پروسیس جو ہے وہ میں آپ کو وربل میں بتا دیتا ہوں کہ جیسے ہی آپ نے اپلائی ناؤ کرنا ہے تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اپنا سینٹر، انٹرویو سینٹر سلیکٹ کرنا ہے. آپ اپنے اکارڈنگ لاہور، پشاور، کوئٹہ، کراچی، اسلام آباد، آپ یہ 4-5 سینٹر ہیں. آپ ان کے اکارڈنگ جو ہیں، اپنے اکارڈنگ جو ہیں اپنا نیئرسٹ سینٹر وہ چوز کریں گے. اس کے بعد آپ نے وہاں سے 500 کا چلان جو ہے وہ اپلوڈ کرنا ہے، ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد وہ 500 کا چلان جو ہے آپ کی مرضی ہے، آپ نے آن لائن پے کرنا ہے، آپ کی مرضی ہے. آپ الحبیب یا SBL کی کسی بھی برانچ میں وہ ووچر پے کریں گے. ووچر پے کرنے کے بعد آپ نے ووچر اپلوڈ کرنا ہے. اپلوڈ کرنے کے بعد آپ نے سبمٹ کر دینا ہے. تو یہ سمپل ہے اپلائی کرنے کا طریقہ. باقی امید ہے آپ کو ویڈیو جو ہے وہ اچھی لگی ہوگی، پسند آئی ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.